लेकिन आपसे नाराज जरूर रहेगा और अल्लाह ताला को राजी करें आप। बिल्कुल सही बात है। नियत है तो अल्लाह ताला जानता है, लोग तो हमेशा क्रिटिसाइज करेंगे और तनकीद तो करते रहेंगे, ये लोगों का काम है। ठीक है, यहाँ पर हम एक कॉल ले लेते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, कौन है हमारे साथ? जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम बहन, क्या है? मैं बिल्कुल ठीक ठाक, आप सुनाएं। अल्लाह के एहसान, मैं गुलाम चंद बोल रहा हूँ कराची जी से। बिल्कुल बिल्कुल, मुझे पता चल गया, बताइएगा। अच्छा, क्या आज आपने नाजी साहब को बुलाया, आपका बहुत शुक्रिया मेरी बहन। मैंने बड़ी कोशिश की कि नाजी साहब से बात करता मैं। आय हाय, नहीं कॉल लग सकी। वो में घी शक्कर डालोगे जो हमें नवीद सुनाइए कि हमारी बहन अचानक ही आ जाएंगी इंशाल्लाह। बिल्कुल, आपके लिए खास तौर पे, बिकॉज आपको था 2-3 दिन से आप कह रहे थे डॉक्टर आफिया सिद्दीकी के हवाले से बात करें। अल्लाह आपको खुश रखे और आपने चुप नहीं करना, बोलते रहना। और खास तौर पर राना मुबशर साहब को कहिए कि वो जिस तरीके से लोगों को समझाते हैं वो बहुत अच्छा तरीका है, वो भी किसी दिन इस तरह का प्रोग्राम करे। बिल्कुल, बहुत अच्छे लगते हो, नदर इंसान है वो। जी बहुत शुक्रिया। और कुछ और कमल बहन आई बैठी है। बिल्कुल बिल्कुल जी सर, मुझे बहुत अच्छी लगती है, मैं तो बचपन से इनके ड्रामे भी देख रहा हूँ, सब कुछ कर रहा हूँ। अच्छा, तो ये इन्होंने बहुत मतलब मुआशरे को सुधारने में बड़ा अच्छा किरदार अदा किया था, वो एक्टिंग के दौरान भी और हर तरीके से। सही, तो इनकी जो खिदमत है वो भुलाई नहीं जा सकती। सही, तो अभी इन्होंने क्योंकि सियासी जिंदगी में कदम रखा है, तो मैं इनसे कहूंगा कि ये हमारी आफिया बहन का टॉपिक को भी जो है ना लेके साथ साथ चले। मैं ये रिक्वेस्ट कर रहा था मेरी बहन। बिल्कुल जी जी जरूर, बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए। और कैसा लगता है जब लोग इतना प्यार करते हैं और पसंद करते हैं? बहुत एनर्जी मिलती है, कसम खुदा की। मैं अल्लाह ताला की बहुत शुक्रगुजार होती हूँ कि अल्लाह ताला ने मुझे मेरी औकात से बढ़ के दिया है। मैं इतना डिज़र्व नहीं करती थी जितना अल्लाह ताला ने नवाजा है मुझे। और जब लोग इस तरह प्यार का इजहार करते हैं और खुलूस का इजहार करते हैं, आप यकीन माने कि इसलिए मैं पॉलिटिक्स में आई हूँ कि मैं किसी तरीके से उनका प्यार लौटा सकूँ। जितनी मोहब्बत उन्होंने दी है, जिसकी वजह से आज मैं यहाँ बैठी हुई हूँ, जिनकी दुआओं के सदक़े में, तो मैं उन लोगों के मसले हल कर सकूँ जहाँ तक मैं कर सकती हूँ। सही, ठीक, बिल्कुल। अच्छा, अब मुझे बताया कि इमेज की बात हो रही थी, शोबिस के, तो अब घर वालों ने सपोर्ट आपको किया? मतलब घर वालों की तरफ? मदर ने बहुत सपोर्ट किया। फादर मेरी की डेथ हो गई थी, मेरी मदर ने मुझे बहुत सपोर्ट किया। तो चूंकि मेरे नानके तो पठान है, वो तो बड़ा माइंड उन्होंने किया कि नहीं जी नहीं, हम तो किसी को बताने के काबिल नहीं रहे हैं कि ये हमारी भांजी है और ये। मैं कहा आप ना बताएं, आप क्यों बताते हैं लोगों को मैं आपकी कुछ लगती हूँ। अब वही लोग हैं, अब वो प्राउडली कहते हैं कि जी आप गांव चक्कर लगाएं, या जो नेबर्स हैं या जो रिलेटिव्स हैं वो मिलना चाह रहे हैं, ये वो। सो ये टाइम है। जब शोहरत मिल जाती है तो फिर सब आगे पीछे हो रहे होते हैं। जब आप आगाज करते हैं इस किस्म के किसी काम का तो उस वक्त बड़ा क्रिटिसाइज किया जाता है, और फैमिली वाले सबसे ज्यादा करते हैं तनकीद। जी बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल दुरुस्त बात आपकी। लेकिन मैं ये समझती हूँ कि अगर आप सही लाइन पे चल रही हैं ना, तो आपको घबराने की जरूरत नहीं है, लोगों की बातों पे तवज्जो देने की जरूरत नहीं है। आप उस लाइन पे स्टिक रहें और चलती जाएं। कामयाबी अल्लाह ताला की जात ने देनी होती है आपको। और टीवी पे आना ऐसी कौन सी बड़ी बात, मतलब टीवी पे अगर खवातीन आ जाएं तो फजूल में उसको इतना मतलब क्रिटिसाइज किया जाता है औरत को, ये बिल्कुल समझ में ना आने वाली बात है। और साथ कहते हैं कि जी अब ये ज़माना 21वीं सदी में हम एंटर हो चुके हैं, और अब कहते हैं जी साथ दें, जो खवातीन जो है वो मर्दों की शाना बशाना चलें, फिर साथ पे क्रिटिसाइज भी करते हैं। इसका हर कोई तुक समझ नहीं आता। मुनाफकत चलती है, मुनाफकत बहुत है। हाँ जी बिल्कुल। इतना मैं माशाल्लाह देख रही हूँ कि आप बहुत बोल्ड हैं और बहुत कॉन्फिडेंस है। अच्छा, कि बोल्डनेस कहाँ से, घर से आती है या उसके बाद जब आप प्रोफेशनल करियर के अंदर एंटर हुई तब आई? मेरी जान कुछ घर से आती है, कुछ आपको हालात जो हैं वो आपको स्ट्रांग बना देते हैं। और मैं तो ये समझती हूँ, मैं तो सब बच्चियों से और सब अपनी बहनों से यही कहना चाहूँगी कि बाहर निकल के हालात का मुकाबला करना सीखें, हालात के सामने डट जाएं। और अगर आप सही वही लाइन आपने चूज की हुई है तो बिल्कुल ना घबराएं। लोग बातें करते रहते हैं, लोगों की परवाह ना करें, अपना गोल अचीव करें, अपना टारगेट अचीव करें और अपना नाम पैदा करें दुनिया में। आप किसी से कम नहीं है, आप में किसी चीज़ की कमी नहीं। आप यकीन माने कि खवातीन जो वर्किंग वुमेन होती हैं वो बाहर जॉब भी करती हैं, घर आके हाँ घर संभालती हैं, बच्चे संभालती हैं, मियाँ को संभालती हैं, सारा कुछ करती हैं। मियाँ क्या करते हैं, ऑफिस गए या बिजनेस किया, घर आए, दे आर लीस्ट बॉदर्ड कि बच्चे स्कूल में गए, होमवर्क हुआ नहीं हुआ, घर में अगर माँ रह रही हैं तो क्या उनका हाल है, या बीवी या मसाइल फैमिली के सारी बीवी देख रही होती है। बिल्कुल बिल्कुल। कैसे आप कैसे ये दोनों चीज़ों को साथ लेकर चल रही हैं? थोड़ा मुश्किल तो होता होगा, पॉलिटिक्स में आ गई हैं, वो भी एक तरह से फुल टाइम जॉब है, फैमिली तो नहीं नेग्लिजेंस का शिकार है? नहीं, मैं कोशिश करती हूँ, बहुत सपोर्टिव मेरी फैमिली। मेरा बेटा स्पेशल है, उसकी स्पीच का मसला है, मेरा एक ही बेटा है। और आप यकीन मानिए कि वो इतना कोऑपरेटिव है, इतना डार्लिंग है मेरा बेटा, अल्लाह से ज़िंदगी दे, कि बहुत कोऑपरेटिव है। और मुझे अक्सर गिला करता है कि आप मुझे लेके क्यों नहीं जाती शोज़ में ना। तो मैं उससे यही बैकअप करती हूँ, मैं कहा जिस दिन आप सही बातें करेंगे मैं आपको लेके जाऊँगा। एक बार मैं शो करने गई थी एक चैनल का, मैं छुप के जाती हूँ उससे, वो फिर माइंड करता है, तो रिकॉर्ड करके मैं आ गई। अब जिस दिन चलना था मुझे इन्फॉर्मेशन मिल गई कि जी आज प्रोग्राम चल रहा है। मैंने अम्मी को बिठाया, बेटे को बिठाया, मैंने कहा अब मैं आ रही हूँ टीवी पे और अपने देख रहे हैं। और बाकायदा क्रिटिसाइज करता है, कहते आपने हाथ यूँ रखा था, क्यों रखा था, यूँ बैठना था आपने। अब प्रोग्राम चल रहा है तो नाराज हुआ एज यूजुअल कि मुझे क्यों नहीं लेके गई।
میں کس لیے کہ آپ باتیں نہیں کرتے, آپ باتیں کرتے تو میں آپ کو لے کے جاتی. تو اس نے ایک بڑا اچھا مجھے رپلائی کیا, اس نے کہا اچھا ٹھیک ہے میں بول نہیں سکتا, لیکن یہ جو لوگ کلیپس کر رہے تھے میں کلیپنگ تو کر سکتا تھا نا. آپ یقین مانے اس بات کا جواب ہی نہیں تھا میرے پاس. ہی از دیٹ مچ انٹیلیجنٹ ماشاءاللہ. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. تو میری اس کی ماشاءاللہ اب 16 ہے. اچھا ماشاءاللہ ماشاءاللہ. تو میری مدر بہت کوآپریٹیو ہے, تو ساری فیملی الحمدللہ. یہ اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے میں سمجھتی ہوں. اللہ تعالیٰ پہ مہربان ہوتا ہے, آپ کے مسئلے خود بخود جو ہے نا وہ حل ہوتے چلے جاتے ہیں. بھروسہ کریں اللہ تعالیٰ کی ذات پر معاملات. اور بھی کہتی ہوں لوگوں سے رونے پٹنے کے بجائے آپ اللہ تعالیٰ سے مانگیں, بیکاز مسئلے مسائل تو وہی سالو کرنے والے لوگ صرف سن لیں گے. بالکل بالکل صحیح بات ہے. اور جتنا آپ, میں یہ سمجھتی ہوں, میرا یہ ایمان ہے, مجھے اکثر پرابلمس آتی ہیں سوری, تو میں نماز پڑھ کے رو لیتی ہوں, باقاعدہ اللہ میاں سے لڑ لیتی ہوں. مجھے بہت سے لوگوں نے کہا کہ تم غلط کرتی ہو, وہ اللہ میاں ہے, آپ ان سے لڑ رہی ہیں. میں نے کہا دیکھیں یہ میری ان کی بات ہے, میں کس طرح ان سے لڑ رہی ہوں, میں کیا جھگڑا ان سے کر رہی ہوں, جب وہ اللہ میاں ہے, ان کے علاوہ کوئی نہیں ہے, تو میں کس سے ریکویسٹ کروں گی. اور اگر وہ نہیں سنیں گے تو میں نے ڈیفینیٹلی لڑنا ہے, یا تو ایک اللہ میاں اور بتا دیجئے, چونکہ نہیں ہے آپ ہی ہیں, تو آپ نے مسئلہ حل کرنا ہے. اور اب یقین مانیں چٹکیوں میں ہو جاتا ہے, جب اب دل سے دعا نکلتی ہے آپ کی, اللہ میاں سنتے ہیں آپ کی. آپ کے لیے میں دعا کروں گی, لیکن شاید اس میں اتنی گہرائی نہ ہو جو آپ خود اپنے لیے دعا مانگیں گی. اگر آپ خود اپنی دعا مانگیں, نماز پڑھیں, اللہ تعالیٰ سے مانگیں, تو یہ ہو نہیں سکتا کہ اللہ میاں آپ کی نہ سنے. نیکسٹ ٹو امپاسبل. بالکل. اور آپ نے اتنی پیاری بات کی کہ اللہ تعالیٰ سے لڑ لیتی ہیں, اللہ تعالیٰ سے. اور میں ہمیشہ کہ مجھے کافی لوگ اس بارے میں, میرے فرینڈس کہتے ہیں کہ تم کیا کرتی ہو, میں تو مطلب طرح طرح کی باتیں. میں نے کہا اللہ تعالیٰ ہے میرے, اللہ تعالیٰ ہے میرا, اور ان کا معاملہ ہے کسی کو کیا ہے. اور وہ تو دل کی, مطلب آپ کو کہنے کی بھی ضرورت نہیں ہے, وہ تو ہر چیز آپ کی شہرک سے زیادہ قریب ہے, ہر چیز سمجھتے ہیں. اور واقعی یہ بڑی بری بات لگتی ہے لوگوں کی کہ دنیا جہاں میں بیٹھ کے جی رونا پٹنا, اللہ تعالیٰ سے مانگو وہ سالو کرنے والے. بڑی مجھے آپ کی خوبصورت بات لگی. اچھا اب مجھے بتائیں, بچپن کی بھی یادیں میں چاہوں گی کہ آپ ہمارے ناظرین کے ساتھ شیئر کریں. بچپن کیسا آپ نے گزارا؟ بچپن چونکہ ایک ہی ایک تھی تو بہت موڈی تھی اور ضد بہت کرتی تھی. میں اپنے فادر کے بہت کلوز تھی, تو ان کا جینا میں نے حرام کیا ہوا ہوتا تھا. کبھی کوئی فرمائش, کبھی کوئی فرمائش. ہوم ورک وہ لالچ دے دے کے مجھ سے کرواتے تھے کہ اچھا گھومنے جائیں گے, پارک پہ جائیں گے, اگر آپ یہ ہوم ورک کریں گے, اگر آپ یہ کام کریں گی. پھر جو بڑی ہوتی گئی تو دنیا سے جب واسطہ پڑا تو پھر میں نے کہا نہیں, دنیا تو بڑی جو ہے نا رف ٹف قسم کے لوگ ہیں اور زندگی گزارنی ہے. اب میں اپنے بیٹے کو بھی ویسے ہی اس کو بڑا کر رہی ہوں کہ اگر میں کل نہیں ہوتی تو میرا بیٹا دنیا کو فیس کرنے کے قابل ہو. میری ماں کہتی ہے اس کی یہ ضد پوری کرنی, میں نے کہا نہیں, ضدیں نہ پوری کریں بچے کی, کل ہم نہیں ہوں گے کون کرے گا, اب یہ ہرٹ ہوگا, تب اس کو سٹرونگ بنائیں تاکہ دنیا کو فیس کر سکے کہ جی میں سٹارٹ سے ایسی میرے گرون اپ ہوئی ہوئی, اگر یہ چیز نہیں ہے تو اٹس اوکے. کسی چیز کو اپنی ویکنس نہ بنائیں. اب یقین مانیں اے سی ہے گھر میں کبھی یوز نہیں کرتی, کہ اگر نہیں ہوتا تو کیا ہوتا. صحیح بات ہے. مطلب وہ حاوی کیوں کر لیں اپنے اوپر کہ یہ لگژری ہوگی تو یہ زندگی کمفرٹیبل ہو جی. چھوڑ دیں لگژری, آپ سادہ زندگی گزاریں. آپ یقین مانیں کہ اس سے بڑی نعمت نہیں ہے. آپ یہ سوچیں کہ آپ کے ملک کے 99% لوگ جو 99% لوگ بہت بری حالت میں زندگی گزار رہے ہیں, وہ بھی انسان ہیں اللہ تعالیٰ کے. جتنی آپ لگژری اویل کرتے ہیں اتنی آپ اللہ تعالیٰ کو جواب دہ ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اتنی نعمتیں دیں, آپ نے ریٹرن میں کیا کیا, تو ہماری اتنی اوقات نہیں ہے کہ اللہ میں کی نعمتوں کو ہم ریٹرن دے سکیں. سو کیوں نہ آپ ایک سمپل لائف گزاریں کہ جو سوال جواب ہیں اللہ میاں تھوڑے سے کم ہو جائیں, کہ اللہ میاں دیا تھا لیکن ہم نے یوز نہیں کیا. بالکل. اور سمپلسٹی تو بالکل ختم ہو گئی ہے, لگژریز تو اتنی لائف میں ہے, اور خواہشات کا تو کبھی آپ کو نہیں لگتا خواہشات جو وہ کبھی اینڈ ہی نہیں ہے, وہ تو بڑھتی رہتی ہیں. بالکل. جب آپ جانی خود سمپل زندگی گزاریں گی نا تو آپ اگلے کے بارے میں آپ کو فیل ہوگا کہ اچھا مجھے گرمی لگ رہی ہے نا, اس کو بھی لگ رہی ہوگی, اچھا یہ چیز میں ویل نہیں کری, دل چاہ رہا ہے, اس کا بھی دل چاہتا ہوگا. تو آپ اس کے لیے آٹومیٹکلی بہت ساری فیلنگز ہوتی ہیں. مجھے میرے کئی دوستوں نے یہ بھی ایک بات بتائی ہے کہ اگر آپ کسی کے لیے اچھا سوچتے بھی ہیں نا, وہ بھی ایک نیکی ہے, بہت بڑی نیکی ہے.